अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों सऊदी अरब सैयदना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके खानदान की सकूनत की जगह है, जहां पे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हुए। यहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के जरिए फैलती रही और इन्हीं की औलाद आज भी आबाद और हुक्मरान है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से आज सऊदी अरब में एक ऐसे खजाने की खोज हुई जिसे देखकर पूरी दुनिया हैरान और परेशान हो गई। यह खजाना इस कदर बड़ा है कि दुनियाई सतह पर इसकी खबर ने तहलका मचा दिया। यह खजाना सोने की एक इंतहाई लंबी चौड़ी कान है जिसकी अचानक से खोज हुई है। दुनिया हैरान है कि एकदम से सऊदी अरब में इतने बड़े सोने के जखीरे किस तरह से दरियाफ्त हो गए। हमारे नजदीक ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वो दुआ है जिसका जिक्र कुरान करीम में मौजूद है। इसके साथ साथ सोने का ये पेश कीमती और लंबा चौड़ा खजाना सऊदी अरब की किस्मत भी बड़े ड्रामाई अंदाज में बदलने वाला है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ के साथ साथ इसमें एक बड़ा हिस्सा मौजूदा सऊदी गवर्नमेंट की कोशिशों का भी है, जिन्होंने इस मामले में पिछले कई साल से तेजी दिखाई। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सोने का यह खजाना सऊदी अरब के किस इलाके में दरियाफ्त हुआ और इसका हजम कितना है। इसके साथ साथ आपको यह भी बताएंगे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का इस खजाने की खोज में क्या किरदार है। तीसरे हिस्से में हम आपको इस खजाने की दरियाफ्त का पसे मंजर भी बताएंगे कि सऊदी अरब की वो कौन सी कोशिशें थी जिनकी वजह से ये सोने के जखीरों की खोज हुई और ये जखीरे सऊदी अरब की किस्मत किस तरीके से बदलने वाले हैं। और इन तमाम बातों के बारे में तफसील से जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो में आखिर तक जरूर जुड़े रहिएगा ताकि आपको तमाम मालूम हो सके। तो प्यारे दोस्तों, सोने का यह खजाना दरअसल सऊदी अरब के एक पुराने सोने की कान का हिस्सा है जिसे महदुल ज़ोहब के नाम से जाना जाता है, यानी सोने का इलाका या सोने का घर। ये 3000 साल पुरानी कान है जहां से पुराने जमाने में सोना निकाला जाता रहा। इसी इलाके के पास एक मंसूरा मैसरा नाम का इलाका है जहां पे सोने का ये जखीरा दरियाफ्त हुआ है। सोने का ये जखीरा बेहद बड़े हुजम का हामिल है और इसी मिकदार की वजह से ये एकदम पूरी दुनिया में तवज्जो का गढ़ बन गया है। सोने का ये जखीरा 125 किलोमीटर लंबी और कई किलोमीटर चौड़ी एक पट्टी की सूरत में फैला हुआ है। अंदाजा लगाया जा रहा है कि यहाँ पे तकरीबन कई मिलियन टन सोना मौजूद हो सकता है। सोने का ये जखीरा सऊदी अरब की मौजूदा हुक्मरान और वली अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के वीएन 2030 की तकमील में एक बहुत ही अहम संग मील है, क्योंकि सऊदी अरब अपनी इकोनॉमी को तेल की तरफ से हटाकर दूसरे शोबों की तरफ ट्रांसफर कर रहा है ताकि फ्यूचर में सऊदी अरब सिर्फ तेल पर निर्भर रखने की वजह से दुनिया की कौमों से कहीं पीछे ना रह जाए। प्यारे दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि महदुद ज़ोहब के नाम से इस इलाके में 3000 साल पहले की एक कान मौजूद है जो काफी अरसे से बंद हो चुकी थी और यही वजह है कि इस इलाके में सोने का इतना बड़ा जखीरा मिलने की उम्मीद किसी को भी नहीं थी और सऊदी हुकूमत की कोशिशें भी दूसरे इलाकों में सोना ढूंढने की थी। ये जखीरा और इसकी खोज एक लिहाज से सऊदी अरब की मईशत के लिए एक मोजिजा साबित होने वाला है जो आने वाले 10 से 15 साल में सऊदी अरब को बिल्कुल बदल कर रख देगा। यहाँ पे मौजूद सोने की क्वालिटी काफी अच्छी है जिसकी वजह से वर्ल्ड मार्केट में भी इसे काफी पजीराई मिलने की उम्मीद है। अंदाजा लगाया जा रहा है कि यहाँ पे मौजूद सोने में इम्प्योरिटीज यानी वो चीजें जिनसे सोना खालिस नहीं रहता बहुत कम है, इसलिए यहां पे मौजूद सोने की रिफाइन करने में ज्यादा खर्चे भी नहीं आएंगे। अब अगर हम दोस्तों बात करें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस दुआ की जो उन्होंने इस इलाके के लिए फरमाई थी, तो वो भी कुरान करीम में जिक्र की गई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में पूरी तफसील से ये वाकया बयान फरमाया कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे की कुर्बानी की आजमाइश में कामयाब हो गए तो उन्होंने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी कि इस इलाके में उनकी औलाद फले फूले और उन्हें यहाँ की हुक्मरानी नसीब हो, यहाँ पे उनको कभी भी रिस्क की तंगी ना हो और अल्लाह उन पर अपना फजल और करम जारी रखे। प्यारे दोस्तों, जो लोग सऊदी अरब की अर्थव्यवस्था को जानते हैं और वहां पर कुछ वक्त गुजार कर आए हैं वो अच्छी तरह से इस बात को जानते होंगे कि सऊदी अरब में हर तरह की सौगात हर मौसम में मयसर रहती है। सऊदी अरब का 90% से ज्यादा इलाका बंजर पहाड़ी और जंगली इलाका है जहां पर खेती ना होने के बराबर है।
اس کے باوجود سعودی عرب میں دنیا کی ہر نعمت، ہر غذائی جنس اور تقریباً ہر قسم کے فروٹ سال کے ہر موسم میں حاصل رہتے ہیں۔ یہ تمام غذائی اجناس کچھ تو سعودی عرب کے خاص علاقوں میں اگائی جاتی ہیں اور زیادہ تر دنیا سے امپورٹ کی جاتی ہیں۔ یہی وہ دعا ہے جس کی وجہ سے اولاد ابراہیم اس علاقے میں ہمیشہ ایک الگ مقام کی حامل رہی اور اس علاقے کی سرداری ہمیشہ انہی کے پاس رکھی۔ موجودہ شاہی خاندان یعنی آل سعود خاندان بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اس قدر پھیل چکی ہے کہ یہ اب 3 مذہبوں کی پیروی کرنے والے لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں پر ہم یہودیوں، عیسائیوں اور مسلمانوں کی بات کر رہے ہیں۔ یہ سب کے سب اولاد ابراہیم میں سے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے خلیل کی دعا قبول فرمائی اور اسی دعا کے ثمرات آج بھی جاری ہیں۔ یہ اسی دعا کا معجزہ ہے کہ ایسے علاقے میں سونے کا یہ بے حد لمبا چوڑا ذخیرہ دریافت ہوا جہاں سے سونا ملنے کی امید نہیں تھی۔ اب اگر ہم اس معاملے کا جائزہ لیں کہ سونے کی تلاش میں سعودی حکومت نے کیا کیا کوششیں کی اور سونے کا یہ ذخیرہ سعودی عرب کے فیوچر میں کس طرح سے اثر انداز ہو سکتا ہے، تو یہ بھی ایک بہت ہی دلچسپ انفارمیشن ہے۔ موجودہ ولی عہد پرنس محمد بن سلمان، جنہیں MBS کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، وہ ایک نوجوان عمر کے اور نہایت ایکٹیو اور ذہین آدمی ہیں۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے نظام حکومت سنبھالتے ہی پورے سعودی عرب کی اکانومی کو ایک نئی طرف ڈالنے کی کوشش شروع کر دی تھی۔ اس سلسلے میں سعودی حکومت نے ایک بالکل نئی کمپنی کی بنیاد رکھی جس کا نام المعدن تھا۔ المعدن نام کی یہ کمپنی اس لیے بنائی گئی کہ یہ سعودی عرب کے طول و عرض میں تیل کے ساتھ ساتھ دوسری دھاتوں کے ذخیروں کی بھی کھوج کرے جن پر دنیا تیزی سے منتقل ہو رہی ہے۔ اس کمپنی کے بڑے مقاصد میں لیتھیم، سوڈیم اور دوسرے ریئر ارتھ میٹلز کے ساتھ ساتھ سونے کی تلاش بھی شامل ہے۔ یہ علاقہ جسے مید و ذوق کہا جاتا ہے، اس علاقے میں سونا ملنے کی امید بالکل نہیں تھی۔ البتہ اس علاقہ کا سروے اس بنیاد پر کیا گیا کہ یہاں پر پہلے بھی سونے کی ایک کان موجود ہے، تو ہو سکتا ہے کسی کے آس پاس میں ہمیں کچھ اور سونا بھی مل جائے۔ یہاں سے کسی بھی بڑے ذخیرے کی ملنے کی امید نہیں تھی، البتہ اس کان کے ساتھ ہی موجودہ علاقے منصورہ میسرہ میں یہ اتنا بڑا ذخیرے کی کھوج ہوئی جس کی سعودی حکومت نے کبھی خواب میں بھی امید نہیں کی تھی۔ ہم پہلے بھی اپنی کئی ویڈیوز میں آپ کو بتا چکے کہ پرنس محمد بن سلمان VN 2030 کے نام سے پورے سعودی عرب کی اکانومی کو ایک بالکل ہی دوسری سمت میں شفٹ کر رہے ہیں۔ اس کا بڑا مقصد یہ ہے کہ فیوچر میں جب دنیا میں تیل کی کھپت کم ہو اور دنیا طاقت کے دوسرے ذرائع پر منتقل ہو جائے تو سعودی عرب کسی طرح سے پیچھے نہ رہے۔ نایاب زمینی دھاتوں کی تلاش کا یہ سلسلہ اور اس کمپنی کی بنیاد رکھنے کا اصل مقصد بھی یہی تھا کہ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ آمدنی کے ذریعے بھی تلاش کیے جائے۔ سونے کا یہ ذخیرہ سعودی عرب کو دنیا میں ایک عام مقام اس طرح دلوائے گا کہ سونا آج کل کی ٹیکنالوجی میں نہایت عام کردار ادا کر رہا ہے۔ موجودہ ترقی کی ہوئی دنیا میں سونا صرف زیورات پہننے کی چیز نہیں رہا، بلکہ بے شمار الیکٹرانک آلات میں بھی سونا یوز کیا جاتا ہے۔ گولڈ ایک نہایت ہی اچھا کنڈکٹر ہے اور اس کی کھپت الیکٹرانک انڈسٹری میں بھی بے حد زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سونے کی یہ کان اور اس کی کھوج سعودی عرب کی اکانومی کو بڑی تیزی کے ساتھ ان مقصد کی تکمیل میں مدد کرے گی جو MBS کے VN 2030 کا حصہ ہے۔ یہ کام ابھی کافی وقت لے گا اور سونے کو ان کانوں سے باہر نکالنے اور ان کو ریفائن کرنے کے لیے ایک پوری انڈسٹری قائم کرنی پڑے گی۔ البتہ یہ ظاہر ہے کہ آنے والے 10 سے 15 سال میں سعودی عرب دنیا میں خاص ملکوں کی لسٹ میں شامل ہونے والا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں پر بہت سے ورکرز کے لیے کام کے موقع بھی فراہم ہوں گے، جس کے لیے ظاہر سی بات ہے کہ لیبر دوسرے ملکوں سے منگائی جائے گی۔ یوں ایک لحاظ سے دنیا بھر میں سعودی عرب ایک بڑی مارکیٹ بن کر ابھرے گا اور ہر لحاظ سے مزید طاقتور ہو جائے گا۔